दरअसल मैंने कल लाहौर जाना था, पार्लर का सामान लेने, कुछ कॉस्मेटिक्स की चीज़ें लेनी थी, तो सोचा अगर तुम फ्री हो तो मेरे साथ चलो। रात को वापसी हो जाएगी। मैं लाहौर जाने का सुनकर मेरा चेहरा एकदम खिल उठा और मेरे अंदर लड्डू फूटने लग गए। फिर अपनी माली हालत का सोच कर चेहरा मुरझा गया। सोफ़ी मेरे चेहरे को गौर से देखते हुए बोली, क्या हुआ यासिर, परेशान हो गए हो? अगर मेरे साथ जाने में कोई प्रॉब्लम है या कोई काम है तो डोंट वरी, मैं अकेली भी चली जाऊंगी, जैसे पहले भी जाती रहती हूँ। वो तो बस ऐसे ही तुम्हें कह दिया कि चलो सफ़र अच्छा गुजर जाएगा। मैंने सोफ़ी की तरफ देखते हुए कहा, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मेरी तो खुशकिस्मती है कि तुमने मुझे इस काबिल समझा। सोफ़ी मेरी बात काटते हुए बोली, फिर परेशान क्यों हो? मैंने सर झुकाए हुए कहा, कुछ नहीं, बस ऐसे ही, साथ ही में इमोशनल हो गया। मुझे आज अपनी गरीबी और बेबसी पर गुस्सा आ रहा था और एहसास नदामत से मेरी आंखों से आंसू निकलने को थे। सोफ़ी मेरे परेशान चेहरे को देखते हुए बोली, यासिर इधर मेरी तरफ देखो। मैंने आहिस्ता से सर उठाया और देखने लगा। सोफ़ी बोली, क्या बात है यासिर, परेशान क्यों हो? मैं अब सोफ़ी को क्या कहता कि मेरे पास लाहौर जाने के लिए ना तो नए कपड़े हैं और ना ही नया जूता, बल्कि मेरे पास तो किराया भी नहीं है। मैं मुंह से तो कुछ ना बोला, मगर मेरी आंखों से सावन की झड़ी ने मेरी खामोशी के सारे पोल खोल दिए थे। मुझसे कुछ भी बोला नहीं जा रहा था। दिल तो कह रहा था कि चीख चीख कर सोफ़ी से अपने दिल का हाल कहूँ, मगर मेरी ज़ुबान मेरे दिल का साथ नहीं दे रही थी। दिल का दर्द आंखों के रास्ते से पिघल कर बह रहा था। कुछ देर बाद मैं नॉर्मल हुआ तो सोफ़ी बोली, यासिर तुम मुझे अपने दोस्त समझते हो कि नहीं? मैंने नम आंखों से सोफ़ी की तरफ देखते हुए इस बात में सर हिलाया। सोफ़ी नफ़ी में सर हिलाते हुए बोली, ऐसे नहीं, बोल कर बताओ। मैंने कहा, जी। सोफ़ी बोली, क्या जी? मैंने कहा, जी दोस्त ही समझता हूँ। सोफ़ी बोली, यानी तुम मुझे मेरे दोस्त नहीं समझते? मैंने मजबूरन हंसते हुए कहा, मैं तो तुम्हें अपना सब कुछ समझता हूँ। मेरे लिए जो तुम हो, इसके लिए दोस्ती बहुत छोटा सा लफ्ज़ है। मगर सोफ़ी मेरी खामोश होते हुए बोली, मगर क्या? मैंने रुक रुक कर बोलते हुए कहा, मगर मेरी गरीबी और मेरी सादगी मुझे ताने देती है कि तुम अपनी औकात में रहो। कहाँ तुम हो और कहाँ मैं हूँ। सोफ़ी शायद मेरे अंदर वाली बात की तह तक पहुँच चुकी थी। सोफ़ी हंसते हुए मेरे सर पर चपत लगाते हुए बोली, इडियट, मुझे सब कुछ भी समझते हो और ये अमीरी और गरीबी का फ़र्क भी रखते हो। और फिर सोफ़ी एकदम सीरियस होते हुए बोली, सिर्फ तुम्हारी सादगी और तुम्हारी साफ दिली की वजह से दोस्ती हो गई है तुमसे, वरना इस शहर में एक से बढ़कर एक लड़के हैं जो खूबसूरत भी हैं और पैसे वाले भी, मगर मैंने आज तक किसी नामहरम की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा। लोग चाहें मेरे बारे में कुछ भी सोचें, कुछ भी कहें, मगर ये मुझे पता है, मेरा ज़मीर मुतमईन है कि मैं पाकबाज हूँ। मैंने भी गरीबी देखी है। मेरा कोई भाई नहीं है, मेरे अब्बू भी फौत हो चुके हैं। घर की सारी जिम्मेदारी मुझ पर है। मैं आज यहाँ तक सिर्फ अपनी मेहनत और लगन की वजह से पहुँची हूँ। आज शुक्र है कि मेरे पास पैसा भी और इज़्ज़त भी है, मगर कभी अपना बुरा वक्त नहीं भूली हूँ। आज के बाद दोबारा अगर तुमने ऐसी बात सोची भी ना, तो मैंने तुमसे कभी बात करनी है। ओके, मैंने इस बात में सर हिलाया। सोफ़ी फिर बोली, अच्छा ये बताओ कि कल तुम्हें घर पर कोई काम तो नहीं है? मैंने नफ़ी में सर हिलाया। सोफ़ी बोली, और क्या तुम्हारे घर वाले तुम्हें लाहौर जाने की इजाज़त दे देंगे? मैंने कहा, इजाज़त तो मैं ले लूँगा किसी न किसी तरीके से, मगर। सोफ़ी मुझे घूरते हुए बोली, फिर मगर? मैं दिल पर पत्थर रखते हुए एक ही सांस में बोल पड़ा, मगर सोफ़ी मेरे पास लाहौर जाने के लिए ना ही पैसे हैं और ना ही ड्रेस। सोफ़ी मेरी बात काटते हुए बोली, बस इतनी सी बात पर इतने कीमती आंसू बहा दिए। सोफ़ी उठी और 1 मिनट का कहकर बाहर निकल गई और मैं फिर अपनी बेबसी को कोसने लग गया। कुछ देर बाद सोफ़ी बड़े गुस्से से अंदर दाखिल हुई और मुझसे बोली, खड़े हो जाओ। मैं एकदम घबरा कर ऐसे खड़ा हुआ जैसे मेरे नीचे स्प्रिंग लगे हों, और मैं फटी फटी आंखों से हैरान परेशान खड़ा सोफ़ी के चेहरे को देखने लग गया। मुझे कुछ पैसे देकर अपने लिए कपड़े ले लेना। मुझे अचानक ख्याल आया कि मैं तो अंकल को बाथरूम का बहाना करके आया था। ले काका, हुन तेरी खैर नहीं। मैं जल्दी से उठा और सोफ़ी से एक्सक्यूज़ किया कि मुझे दुकान से आए काफ़ी देर हो चुकी है, अंकल नाराज़ होंगे, इसलिए मुझे इजाज़त दे, मगर सुबह जल्दी आ जाना। मैं 6 बजे इधर ही होंगी और घर बता कर आना। मैंने अच्छा कहा और पार्लर से निकलकर दुकान पर पहुंच गया। अंकल की चंद बातें और नसीहतें सुनने के बाद काम में मसरूफ़ हो गया और शाम को घर पहुंचकर खाना वगैरह खाकर अम्मी को झूठी कहानी सुनाकर मना लिया
اور رات کو لاہور دیکھنے کی خوشی میں سوچتے سوچتے سو گیا۔ صبح میں 5 بجے اٹھا اور تیار ہو کر کھیت کے راستے کی بجائے میں چوک کی طرف چل دیا کہ شاید کوئی سواری مل جائے اور میں جلدی سے شہر پہنچ جاؤں۔ مجھے صوفی کے ساتھ سفر کرنے سے زیادہ لاہور دیکھنے کا تجسس تھا۔ میں چوک میں پہنچا تو وہاں کوئی تانگا نہ کھڑا تھا، تو میں سڑک پر ہی شہر کی جانب چل پڑا۔ اتنے میں پیچھے سے مجھے موٹر سائیکل آنے کی آواز آئی، تو میں نے گھوم کر پیچھے دیکھا تو ہمارے گاؤں کا ہی ایک شخص موٹر سائیکل پر آ رہا تھا۔ میں نے اسے رکنے کا اشارہ کیا تو اس نے بریک لگا کر مجھے لفٹ دے دی۔ میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوا اس کے پیچھے بیٹھ گیا۔ 5 منٹ میں شہر پہنچ گیا۔ اتفاقاً اس آدمی نے بھی بازار کی طرف ہی جانا تھا، جس کا مجھے فائدہ ہوا کہ میرا کافی وقت ضائع ہونے سے بچ گیا۔ میں اپنی دکان کے سامنے اتر گیا اور اس کا پھر شکریہ ادا کیا۔ جب وہ شخص میری نظروں سے اوجھل ہو گیا تو میں شاہین مارکیٹ کی طرف چل دیا۔ میں ابھی کچھ پیچھے ہی تھا کہ مجھے مارکیٹ کے باہر صوفی رکشے سے اترتی ہوئی نظر آئی۔ صوفی نے رکشے والے کو کرایہ دیتے ہوئے گردن گھما کر میری طرف دیکھا۔ رکشے والا چلا گیا۔ صوفی ادھر ہی کھڑی تھی۔ میں جب صوفی کے پاس پہنچا، صوفی بولی، ٹائم کے بڑے پابند ہو۔ میں نے کہا، میں تو اس خوشی میں ہی ساری رات سویا ہی نہیں کہ تمہارے ساتھ سفر کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ ایسے ہی ہم باتیں کرتے ہوئے پارلر کے پاس پہنچے۔ صوفی نے لاک کھولا اور ڈور کھول کر ہم دونوں اندر داخل ہو گئے۔ آخر کار صوفی کو احساس ہوا کہ لاہور کی بس نکل جانی ہے اور جلدی سے اپنے ہینڈ بیگ میں کچھ ضروری سامان رکھنے لگ گئی۔ خیر ہم پارلر سے باہر نکلے اور رکشہ پر بیٹھ کر لاری اڈے پہنچے۔ بس سٹینڈ پر لاہور جانے والی کوسٹر بس تیار کھڑی تھی۔ صوفی جلدی سے گاڑی کے پاس کاؤنٹر پر بیٹھے شخص سے ٹکٹ لینے لگ گئی اور پرس سے پیسے نکال کر دینے لگی تو مجھے پھر اپنی غربت اور بے بسی پر غصہ آنے لگ گیا، مگر سوائے اندر ہی اندر کڑنے کے کر بھی کیا سکتا تھا۔ ہمیں آخر کی 4 سیٹوں میں سے 2 سیٹس مل گئیں۔ مجبوری تھی، بیٹھنا پڑا، ورنہ 2 گھنٹے بعد دوسری گاڑی جانی تھی۔ کچھ دیر بعد گاڑی اڈے سے نکل پڑی۔ صوفی شیشے والی سائڈ پر بیٹھی تھی اور صوفی کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا اور میرے ساتھ ایک بزرگ اور ان کے ساتھ اماں جی بیٹھی ہوئی تھی۔ میرا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ وہ لڑکا بار بار گردن گھما کر صوفی کو دیکھ رہا تھا۔ میں پہلے تو اسے اتفاق سمجھ رہا تھا، مگر وہ بہانے سے گردن گھما کر پیچھے دیکھتا۔ کچھ دیر میں برداشت کرتا رہا، مگر وہ لڑکا باز نہ آیا۔ صوفی نے بھی شاید یہ بات نوٹس کی تھی اور صوفی میرا ریاکشن بھی دیکھ رہی تھی۔ میں نے صوفی کو کہا کہ اس چول نے مجھ سے چھتر کھا لینے ہیں، کیسے بار بار گردن گھما کر تمہیں دیکھ رہا ہے۔ صوفی بولی، دفع کرو، دیکھنے دو، کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے ایسے ہی ہر لڑکی کو گھورنے کی۔ میں نے کہا، مجھے اچھی طرح ایسے لوگوں کو سیدھا کرنا آتا ہے۔ اب اگر اس نے دوبارہ یہ حرکت کی تو میں نے اس کو نہیں چھوڑنا۔ صوفی بولی، دفع کرو یاسر، ایسے تماشا بنے گا۔ میں نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا، بننے دو، ابھی ہم یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ اس لڑکے نے پھر گردن گھمائی اور صوفی کی طرف دیکھنے لگ گیا۔ میں نے پیچھے سے اس کی گردن کو پکڑ کر گھما کر کہا، کیا مسئلہ ہے بھائی؟ لڑکا ایک دم گھبرا گیا اور کہنے لگا کہ میں نے کب دیکھا ہے۔ اتنے میں کنڈکٹر بھی بھاگا بھاگا پیچھے آیا اور میرے ساتھ بیٹھا ہوا بزرگ بھی مجھے چپ کروانے لگ گیا۔ کنڈکٹر اور دیگر سواریوں نے معاملہ رفع دفع کروا دیا۔ لڑکا بھی اب انسان کا بچہ بن کر بیٹھ گیا۔ صوفی بولی، یاسر، میں نے کہا بھی تھا کہ دفع کرو، ایسے خواہ تماشا بنا دیا۔ میں نے کہا، مجھ سے نہیں برداشت ہوتا۔ ایسے ہی باتوں باتوں میں ہمیں پتہ بھی نہ چلا کہ کب لاہور آیا اور گاڑی رک گئی تو کنڈکٹر نے آواز دی کہ لاری اڈا آ گیا ہے۔ سب سواریاں اتر گئیں تو ہم آخر میں اترے۔